دوستا برادر अस्सलाम वालेकुम मास्टर आगा काजिम और द यूट्यूब चैनल को शुमा रो खुश आमदीद मुगम और हम दो बिंजी द कैंपी मजलूमीन ईरान पेशी ईदगाह और इंजी के सना इंटरव्यू मुनिम की प्रोग्रेस ची रंगास्ता इमरोज कैसा ची मर्दुम कैसा उर्दा दादा इंजी दिगा मशहूर आलिम दीन हज़ारा मशहूर आलिम दीन मिलत तशय्युअ जाफरिया अलामा जुमा जाफरी साहब कदस्मो मौजूद हस्तानी टेम द कैंप इंशाअल्लाह जुमा साहब अस्सलाम वालेकुम दारिश मुल्क की तासुरात को दबारे मोमिनीन बोल अस्सलाम वालेकुम आजी आगा वालेकुम सलाम आजी आगा पैगाम खोर अगर मिले दिन दबारे एमजी डोनेशन कैंप शुमा इमरो शिश्तेन ची पैगाम दरेन ची गबास्ता व चीज माशाअल्लाह रुई बुरी शुदा रही है गुफ्ता रही कि मर्दुम जज्बे शी रंगास्ता कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुरान मजीद का फरमुद इन्नमल मुमिनून इख्वा मुमिनीन मैंने एक देखो कैसे बिरार हर जाए दुनिया की बचा पैमरोज कस्ता व मैंने हदीस पैगम्बर खुदाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोमिनीन मानंद आज़ाई बदन अस्ता अगर यक जाए आज़ाई बदन अगर दर्द फिक्र तमाम आज़ाई बदन कस्ता मुतासिर मुशा व बेकरार मुशा इमरोज कस्ता ईरान की द फ्रंट लाइन ही कस्ता हक बातिल दरो जंग बना वो जंगी ईरान नहीं सही जंगी हक बातिल अस्ता जंगी कस्ता इंसानियत व शैतानियत अस्ता द खिलाफ एब्स्टिन फाइल वाला कस्ता द खिलाफ अजुना अस्ता व जंगी खुलासा कस्ता करबला असा इमरोज हुसैनियत व यजीदियत अस्ता वो इमरोज कस्ता ईरान चूँकि द फ्रंट लाइन दरो कस्ता जंग बना फ़र्ज दिगा मुशा तो शोशमो तो कि जिहाद चंद किस्म दर एक जिहादी कस्ता बाखिला को द फ्रंट लाइन अकसाम जिहादी दिगा मतलब जिहादी कस्ता ज़बानी जिहादी कस्ता कलमी जिहादी फ़िक्री जिहादी सोशल मीडिया एक शुमो मुने इना तमाम जिहाद ऐसा लिहाजा वो कदी दिगा किस्म जिहाद जिहादी माली जिहादी सोशल मीडिया जिहादी ज़बान व जिहादी कस्ता खुलासा कलम को बायद कस्ता जी भाई हक रहा मुशो बायद कस्ता कोमक करें जी भाई हक कोमक करें व कस्ता मोमिनीन कोयटा माँ कसा अभी गुजारिश मनो कि बिले पैगामी कसा कुरान मजीद कसा लब्बैक होगी बिले पैगामी कसा पैगम्बर अहले बैत कसा लब्बैक होगा इमरोजी बिराराई कसा ईरानी को कसमो दजिलहै हक कसा व दमोचे हक कसा तना नहीं लेम बिल्कुल सही है तना नहीं लेम अगर ना पेश परवरदिगार आलम कसा खुदा से खुदा ने बस पुरसान मना कि बिराराई शमो कसा जंग मुकत व दजिभाई हक जंग मुकत दजिभाई कसा हुसैनियत यजीदियत जंग मुकत करबला शमो तो किन कुल्लु यौमिन आशुरा व कुल्लु अर्ज़िन करबला हर रोज़ आशुरा हर ज़मीन करबला अस्ता इमरोज़ आशुरा अस्ता ई ज़मीन व हर ज़मीन करबला अस्ता दिगा दही मैदानी कसा करबला इमरोज़ कसा ईरानियार कसा मोबाइल शमो कोमक कनिम नईलिम एक तरफ यजीदियत कसा मिसी अमेरिका व इसराइल कसा वो चेलाई जस्ता व एक तरफ कसा हुसैनियत अस्ता घर से ताज़ा चिका मसा मगर कसा माशाल्लाह बिसार कसा हुसैनियत वार दरो कस जंग दरिया मोशुमा कसा खसलत कुफीर खुदा सनद दशबशम बल्कि इबरारे कसा कोमक कनिम अगर इमरोज़ कसा दिरो जमा गुफ्तुम ईरान अगर खुदा कसा इमरोज़ एगो कार शुना अगर इमरोज़ कसा ईरान खुदा कसा कर एगो नुकसान कसा रसंदा शुना मुल्क कस्मो पाकिस्तान अफगानिस्तान वगैरह दुबार कसम चीज़ के मजलूमीन सही ना तमाम मौसम मुतासिर मुझे पता चलेगा लिहाजा चीज़ नज़र इंसानियत चूँकि ईरान जंग इंसानियत दरो जंग बना अगर नज़र इंसानियत कसानी के मुकम्मल मादीन कबूल न दरो आज नज़र इंसानियत इमरोज कसा ईरान जंग इंसानियत दरो जंग बना कसानी की दीन व ईमान दरा आज नज़र दीनी व इस्लामी का ज़बाइन ईरान का मुसलमान है ईरान का शिया है व कसानी का नज़र हत्ता की कौमियत बाजा मगर वो कौमियत फ़कत कबूल करे इमरोज कसा दमिने ईरान शुमो तो कि नस्कम ची 6 लाख 50 लाख कसा मुहाजिरीन कसा अफगानिस्तान कसा दुनिया आबाद है वो बाजा की कौमाई देंगे या कौमाई मोया आज नज़र कौमियत का ईरान सपोर्ट करें इनमी ईरान उन बरदराई शुमार कर 6 लाख 50 नफर खुलासा इना जायज़ था लिहाजा कौम के ईरान कौम की इंसानियत कौम के ईरान कौम के इस्लाम कौम के ईरान कौम के शिया व कौम के ईरान कौम की बरदरा इज़मोर بسیار زیاد تشکر اجاقا اول شما امیر بگین ماشاءالله دیمنا روزه که سیمنا روزه ما من سوشل میڈیا اکاؤنٹ شما تو خدری ماشاءالله که شما موجود هستین وقت دارین تایم خود دارین دیگه از چند روز شما در اینجا موجود هستین و این جذبه مردم کی مورا مایا دونیشن داده رਹੀه درباره جذبه مردم شما چی میگید آقا ماین سیمنا روز کسانی سیمنا روز نمی مایم کسا میشنم از خاطر اینکه هم جلهای حق قدر اسقاط کو کمک شونه و هم دیگه تشویق شونه ठीक है खुदा शायद जज्बे मरदूम का सागा तो हद रसा कसानी की मरदूमी मसन तशय्युअ सुदूर मदमी इलाका सा उना को जना कसा हारी गर्दन खुदा दा अंगूठियाई कसा तलाई खुदा दा हिसाब का दिशा कसा एक मोमिन मादीदम मिसाल के तौर पर अंगूठिया शुमुतो कि दिशा एक मोमिन मादीदम फ़कत एक मोमिन फ़कत ना किसी
1,30,000 रुपये कसा 1,80,000 रुपये कसा जेव बदल कर दिशो कसा मैंने चीज़ फकत एक आदम شما د موجودگی شما امروز یک مومنی دیگه در موجودگی از ما کسا 1,30,000 امروز کسا آقای جواد کسا مگا 5 لک روپیه را 5 لک روپیه را فقط یک آدم از منطقه از ما کسا منی صندوق انداخته خب دیروز کسا چند نفر اهل سنت ما دیدم برادرای اهل سنت ما برادرای کسا زاینر پشتون بود از این موجود دید که کمپی مظلومین ایران است اجیب کو پیسا بدل کرد منی داخل انداخت بس ما گفتم کسا آیا رسید میخواین گفت نه رسید نمیخوای کسا مو رسید معامله وقت خداوندی عالم است بسیار یعنی جذبه کسا مؤمنین و جذبه مسلمانان شما تو که ماشاءالله بسیار خوب چیز بعضم آقا جواد کی امیر مامگم کی رسید باید بدین چون که یک ریکارد کیسه در پیش شما باشه نه که کس نگه که خدا نخواسته پیسه کیسه نه ما دادم دومی کجا شد بالکل آقای شما توکن مو رسید کستا آقای نه رسید میره توکن رسید توکن ये रसीद मोमिदी लेकिन बाज आदमा को मुन्ने में खाई आज की इसरार मुन्ने में खाई نه شما رسید کٹ کی نست طرف کنه چون که مردم تشویش هم داره گفته شما باجا کسا مگان مردم تشویش هم داره که مگا پیسه اینا بلند लेकिन نشه भाई ई गबर شما कट किलर का شما को मोमिनीन तशवीश ना दर अल्हम्दुलिल्लाह कसी जाफरादी कस्ता इना बंदो खुद में अजवल जी वदिगा बरादरान इंशाल्लाह 100% आदमाई पाक 100% आदमाई हलाल खोर 100% आदमाई इंशाल्लाह पाई पाई इजी कस्ता पैसा कस्ता द मिल्लत मजलूम ईरान मिर्जा तशवीश खबर की इजाद मना तशवीश कस्ता भी गुरोही कस्ता मुनाफिकीन صحیح اینا کسا مو پیسہ رشمو کجا من دجیب کو اینا خیال خودونو کدا جی جی اینا خیال خودونو کسا حرام خور خیال خودونو کسا خدا قبول نہ پیغمبر کسا گور قیامت نہ خدا اونارا ہدایت کرے انشاءاللہ خدا اینا ہدایت کرے انشاءاللہ خدا اون عقل بھی دا یہ پیسہ نہ آدمائی کے دین چیز انشاءاللہ ان آدمی میں سے آگے جواد مثال کے طور صحیح ماشاءاللہ یہ قدر آدمی بچے متقی یہ قدر آدمی پاک یہ قدر آدم کسا ماشاءاللہ یہ بلی جی پاکی جی متقی جی ما خود میں امید قسم کو دیگه انشاءالله مطمئن باشه آج آقا دو گاب است دو اول گابی است که چون که ما کد آقا کاظم یک ریزا یوتیوبر است دیگه مخ نه پارتی است نه گو پارتی والا است نه ساید کا سمیگری کار از موست عوام الناس را مردم را نشان دادن هر پارتی کی هر موقف داره بگی مگر اینیه که دیروز ما من سوشال میدیا اکاونت شما دیدم ماشاءالله شما اماونت ما نموگم نه میخوایم شما بگین شما قدر وس خوارشن که خداوند و مولا شما توفیق داده بود شما دایی برای مظلومین ایران من توری سوشال میدیا موجودی که شما جمع کردین نه دیگه برای امزید دیگه علما و غیره هم کی زیاتره چون که به کامنت مونم گئی علما چهار از جیب خود کنه خود چرا نمیده اینا لیدوسی علما است نام گرفتن خوبم نیه که اونا ماشاءالله کاروبار دارن بیلدینگ دارن دیگه آیا دایی بارا شما کو نالج دارن که اونام داده رهین چون مو خبر نداره دیگه نه چون که کامنت مون مردم شما را مو لایو دیدی یک سوال اما از خاطر مونم چرا مردم سوال کده که مردم مگا که یک نام کیسه پیسه دار هستن گاڑی دارن اولی دارن بانک بالانس ایگنا خودون چی چقدر ایگنا انداختن ما خود ما لایو دیدم از خاطر ما اگر گو ندیده باشه سوشال میدیا لازمی گابا ما فیسبوک یک لیمیت رنگا گپ مایا سوال خوبه باید کلیر شونه دیگه نمی سوال اون ما نمیگم شما اماونت چند دادین مطلب خداوند قبول کنه گفتنم خوب نیار کس قدر واسه میده دیگه چون گینال آقای جواش دیگه علما هم مطلب کردار ادا کرده رئیس یعنی یا سوال که یار ما بذات خود کسا هم طرف خود خود روز شما دیدین انداختم هم طرف خانواده قسم انداختم ما خود انداختم من جمله علماء از ما آقای کسا سید امجد علی ماشاءالله سید امجد دیشو 1 लाख रुपए 1 लाख रुपए कसा आगामी कसा सید امجد گواش ماسو آقای سید امجد 1 लाख و دیگه علما هم کسا ان شاء الله کسا امید وارث تو شما ان شاء الله میگنه دیگه علما هم کسا قدر واسه ان شاء الله بعد شما میگنه ان شاء الله من دزم کوما کنه ان شاء الله آخری سوال آقای جمعه است صرف از ما بعد اگر آقا کاظم گو سوال داشت ان شاء الله کنن بسیار مؤمنین مگه شما چرا می استال د بازار نزدن چون که اهل سنت برادرای موست ماشاءالله اونا هم طرف میزان چوک چون که یک مسئله گفتش یک مسئله یک قوم یا یک ملک کنی مسئله ایتم کفر اسلام است ایتم جنگی اسلام و کفر است دیگه دای باره آیا د بازار گو استال است که جمعونه برای مؤمنین درو شما دای باره گو نالج دارین یا چی صاحب یار حساب کسا جا تک ما معلومات دارم نه ای امی استال از مو کسا مو فعلا میزان چوک استال زده برای مو کم سخت کچ اگر اون آدمای خوب است آدمای کسا دیگر هم آدما ممکنه کسا سکیورتی شو سکیورتی و غیره کسا است مو نمیتونیم البته از علماء دیگر کی تعلقات داره کل جماعت اسلامی والا علماء دیگر قدی دیگر جماعت کسا ما اینا ما د سوشل میډیا شو کسا ما اپیل ولوم جماعت اسلامی والا قدی جمعیت علماء اسلام والا کسا کنا رابطه کنه التعاون زنا کسا آقا خلاصه کسا باید کسا دا میران چوک کسا کسا ضروری کسا
ताउन अहल सुन्नत अगुना ताउन करना बाज में तरीका से अगर तना का समो दे मिजान चुप दे कश कम मुश्किल मुश्किलात بسیار زیاد تشکر آقای جمعه جعفری د هزاره ټاون جمعه صاحب چېرې کیمپ نه لګاندل شو आगा भाई भाई दे हज़ारा टाउन का समा गुजारिश मनो हज़ारा टाउन। कसानी क्या हज़ारा टाउन का दऊं जी अस बरादरान को की हज़ारा टाउन से आगा निशान भी दिन करबलाई साहब रो चलमना जी जी माशाल्लाह जी। जी साहब مومن آوازن يعني مؤمنين ما شاء الله شو متوقعين جذبه مومنین د هزاره ټاون گفتم چېرې کیمپ نه لګاندل شو آقا هزار टाउन का स्ता باید लगंदा شنو ان شاء الله लगंदा مش اندازه از مکه سما دوستاره کشي مگم امجي روي کسا سوشل میډیا شمو مجھے ان شاء الله لگا 1 लाख रुपया 1 लाख रुपये دادم 1 लाख रुपये का स्ता دنامی کی پرچی کٹ کنه بگن हाजी बिन हाजी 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 जान अली حاجی جان علی हाजी जान अली साहब 1 लाख रुपया एना उर्दा दादा निकना बरे मर्दुम ईरान 1 लाख रुपये हाजी साहब दादा शो तो पे नहीं जज्बे मर्दम फकत 1 नफर शे 1 लाख रुपये का हाजी साहब दादा दनामी हाजी जान अली साहब सही। यानी पेश रुई शमो कसा दोस्ता शमो तो किन اللهم صل على محمد या जागा या ख्वाहिश बाइट भी लगा या ख्वाहिश दिगा दरम शायद शुमो के सना बल बल यागा कि डेली और चंद पैसा की जब मुशा ये उरी एक लिस्ट तैयार किन हो ताकि मोद मर्दुम रा निशो ददा बेतनी सही मगे कि इमरोज चंद पैसा जम शुद साफ बाशा साफ भाषा क्लियर भाषा ना कि दामन शुमुम साफ भाषा शकूक और शबात हम दिल्ली मर्दुम पुर शुना ना सही मगे लगा और चैम के इंशाल्लाह ir की तावील कदम और इन द कॉन्सुलेट ईरान मोबरिन नहीं रहा जाहिर नमो अवतर अमुंजी अमु चैम कैसा मोरम कैसा भाई एक दावत भी दिन कि मोई भाई एक वीडियो तैयार करनी एक वीडियो तैयार करनी मर्दुमा निशो भी दी तेना अमानत शुमो देंगी रसीद इंशाल्लाह अमानत शुमो द हकदार शी रसीद हो ठीक है इंशाल्लाह सही है ना सही आगा हाँ گفته کساغا کسا ما از مسئولین و انتظامیه کسازی کم کسا ما گزارش منم هر روز کی پیسه جمع میشه و هر روز کسا لیست کسا تیار کنه خلاصه کسا آدیت شونه چیزا شونه حساب شونه حساب شونه. و پیش مردم کسا پیش شونه که این روز اینی کس और द यानी कस रोज यानी कस पैसा जम शुदा کلی توتال ताकि वो मर्दुम रा आगाही भी दे جمع شونه مردم. و کن کسا ای با قول شما کسا شفافیت باشه صفایی باشه تاکه هیچ کس کسا ام زبانی اعتراض کسا بدهشی و بلزم واز واز نشه. جمع شده 50000 کیش هم हाँ इजाज़त के शमा 50,000 कैश और यानी पैसे तुमन चंद चंद तक 150,000 5,150,000 तुमन तुमन यानी खालाई के مادر सर واپس بول کنه औरदन نه نه اجاga واپس رپورت بین دخته ها میکس مشتبهات بعد برای چیزا کردن حساب دادن بین شما واپس نو بس برای والنتیر यादों तकसीम होना نه نه شما دیگه بس بین نه، دست نه. مبارک خو بین دخته خداوند قبول کنه وبعدين قبول بس ان شاء الله ابو رسي شاجي بدن هنا ماذا رسي रसीद ददा शो दिगनारा اینجا بین دخته और एक बिरार दिगम हमदा यानी खालाई चीज औरदन هذه 10000 بود 10000 رسيد مادر यानी मुश्तरी तिला औरदन निकला شکل مادر نشان ندن خالی اجاga ما گشتری یار نشان بدین مو مردم نشان هنا ما شاء الله ماذا راك यानी मुश्तरी राय दूध ना यानी مولا मादर قبول کنه औरदन خداوند قبول کنه ان شاء الله मुश्तरी तिला ماذا رودا تازه كسر ताज़ा औरदन निकला اجاga می تیرے گھر خالی مادر تو کنه یار اه ماذا صبر یار صبر انا صبر اگا ماذا ما ماذا ما لا لا هو هذا سوا بسم الله اگا جا सईद आदिल आगा اغا شهادت لگا ما شاء الله قدرین مولا هنا ما شاء الله استلام كسر ان شاء الله الله قبول كنا اغا چند بود رسید كسر ما شاء الله 15,000 रुपया सईद आदिल आगा औरदन हमने जी दखल दफ्तर اغا باید بشه هنا باید 1 2 3 بسم الله الرحمن الرحیم بنی آدم اعضای یکدیگرن که در آفرینش یک گوهرن چو عضوی به درد آورد روزگار دیگر عضوها را نماند قرار आज के इस जदीद दौर में आलम इंसानियत बिलखुसूस आलम इस्लाम को जिन मुश्किलात का सामना है उसकी वजूहात में से दो बुनियादी वजह एक तो जदीद उलूम से दूरी है और दूसरा अदम इत्तेहाद इत्तेहाद उम्मत में ही रमज़ कामयाबी है ये फ़िरक़ों में
भटक जाने से या फ़िरक़ों में तकसीम होने से उम्मत कमज़ोर होगी। तमाम अदयान आलम के आने के बाद दीन मुक़द्दस इस्लाम कामिल तरीन दीन और बेहतरीन ज़ाब्ते हयात है। आज आलमी इस्तेमार अमरीका और काबिज़ इसराइल यके बाद दीगरे मुख्तलिफ़ इस्लामी ममालिक पर हमले कर रही है, उसकी सबसे बड़ी वजह अदम इत्तेहाद है। हमें चाहिए कि हम शिया सुन्नी इख्तिलाफ़ात को बालाए ताक रखते हुए वसी तर मफादात की खातिर एक दूसरे का हाथ थाम ले ताकि कुफार के अज़ाइम नाकाम हो। अल्लाह पाक हमारे बरादर इस्लामी मुल्क जमहूरी इस्लामी ईरान का हामी हो, नासिर हो, और लोगों से ये अपील है कि हस्ब इस्तिताअत इस मुश्किल वक्त में अपने बरादर इस्लामी मुल्क ईरान के अवाम के साथ हर मुमकिन ताउन को यकीनी बनाए। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और दूसरा ये एक ख़बर हम शुमार बिदुम कि जंग ईरान इसराइल और अमेरिका के हस्ते बंद शुदा फ़िलहाल, और कोशिश आई पाकिस्तान बसयार ज़्यादा कोशिश कर पाकिस्तान दबनेजी खूब किरदार अदा कर कि जंग र कैसे न रोक कर जंग बंद शुदक, और ये बसयार एक फ़तह ईरान हस्ता कि तकरीबन 49 रोज़ के हस्ता ईरान जंग कत और सुरखरू शुद, और बसयार मुबारकबाद में दूँ तमाम शुमा दोस्तारा कि ये जंग कैसे कोशिश आई पाकिस्तान ख़त्म शुदक बंद शुदक फ़िलहाल जोर बाशी।